प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं और रमज़ान मुबारक की फजीलत के हवाला से मेरे बिल्कुल पहलू में तशरीफ़ फरमा नौजवान मजहबी स्कॉलर हज़रत अल्लामा मोहम्मद जुनैद अयूब साहब नक्शबंदी तशरीफ़ फरमा है। मैं पहले तो अल्लामा साहब को खुशामदीद कहता हूँ कि आज के हमारे इस प्रोग्राम में आप तशरीफ़ लेके आए। मैं एक दफ़ा फिर आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने गुनागुन मसरूफियात में से वक़्त निकाला। मैं चाहता ये हूँ कि रमज़ान मुबारक की फजीलत के हवाले से हमारे नाज़रीन को कुछ इस अंदाज़ में बताया जाए कि आसान भी हो और सलीस भी हो। बिस्मिल्लाह जनाब। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सबसे पहले तो मैं अपने मेज़बान जनाब इमरान चिश्ती साहब, फिर सारी जो पड्डा प्रोडक्शन है उसका शुक्रिया अदा करता हूँ और उनको मुबारकबाद भी पेश करता हूँ कि हर साल की तरह इस साल भी उन्होंने रमज़ानुल मुबारक की इस ट्रांसमिशन को शुरू किया। सुभान अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह तबारक व ताला उनके इस काम में, नेकी का काम है, अल्लाह मज़ीद बरकतें अता फरमाए। सुभान। आप सब जैसा कि जानते हैं कि माह मुबारक है और वो अपनी आबो ताब के साथ जारी व सारी है और अल्लाह तबारक व ताला ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदका से उम्मत मुस्लिमा पे बहुत सारे एहसानात फरमाए हैं। सुभान। बल्कि मैं इससे भी आगे कहूँ तो जितने भी एहसानात फरमाए हैं वो हमारे ऊपर हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सदका और तवस्सुल की वजह से। सुभान अल्लाह। अल्लाह तबारक व ताला ने उम्मत मुस्लिमा को बख्शने के लिए उसकी बख्शिश के मुख्तलिफ बहाने रखे हैं। अभी आप देख रहे थे कुछ ही अरसा गुजरा तो रजब शरीफ का महीना था, फिर गुजरा तो शोबानुल मुअज़्ज़म का आ गया, फिर इसकी 15वीं रात, उसकी बड़ी फजीलत है। फिर इसी तरह चलते चलते आगे अल्लाह तबारक व ताला ने हुजूर की उम्मत की बख्शिश के लिए जो है रमज़ानुल मुबारक जैसा एक बाबरकत महीना भी हमें अता फरमा दिया। और इस महीने की जो फजीलत है, इसकी जो अज़मत है, उसका अंदाज़ा कुरान मजीद की इस आयत मुबारका से भी लगाया जा सकता है। अल्लाह तबारक व ताला फरमाता है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियाम कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। सुभान अल्लाह। कि ए ईमान वालो, तुम्हारे ऊपर रोजे फर्ज किए गए हैं और किस तरह फर्ज किए गए हैं कि जिस तरह तुमसे पहले उम्मतों पर भी फर्ज किए गए थे। तो इसका एक तो मतलब ये है और उलमा ने लिखा भी है कि जो रोजे थे वो हर उम्मत के ऊपर अल्लाह तबारक व ताला ने फर्ज किए थे, लेकिन उनका जो तरीकाकार है वो मुख्तलिफ हो सकता है। और जहाँ तक फिर उम्मत मुहम्मदिया का ताल्लुक है, अल्लाह तबारक व ताला ने ये जो हम पे रोजे फर्ज किए हैं इसका आगे मकसद भी बता दिया कि ये फर्ज किए क्यों हैं, इसकी वजह क्या है, इससे हमें हासिल क्या करना है। तो अगले हिस्से में फरमाया मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून, रोजे इसलिए तुम्हारे ऊपर फर्ज कर दिए गए हैं ताकि इन रोजों की वजह से अल्लाह तबारक व ताला तुम्हें तकवे के नूर से माला माल फरमाए। यानी कि उम्मत मुहम्मदिया को अल्लाह तबारक व ताला ने थोड़े थोड़े अरसे के बाद, बल्कि हर वक्त भी अगर हम देखें तो ऐसे ऐसे बहाने रखे हैं कि जिससे उम्मत मुहम्मदिया की बख्शिश हो जाए। फिर इसी तरह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक बड़ा तवील खुतबा है जो हजरत सलमान फारसी रदी अल्लाह ताला अन्हों ने उसको रवायत किया है, जिसमें आप फरमाते हैं कि शोबानुल मुअज़्ज़म के आखिर में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा किराम अलैहिम रिदवान को एक खुतबा इरशाद फरमाया। उसमें करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद ये इरशाद फरमाया और आपने बताया कि सहाबा तुम्हारे पास बड़ी बरकतों और बड़ी अजमतों वाला महीना आ रहा है। यानी कि रमज़ानुल मुबारक के मुतल्लिक बताना और लोगों को इसके मुतल्लिक ये बताना कि ये बड़ा बरकतों वाला, अजमतों वाला महीना है, ये मेरे करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत मुबारक है। फिर आपने फरमाया कि ये बड़ा अजमतों वाला, बड़ी बरकतों वाला महीना है। फिर अल्लाह तबारक व ताला ने इस महीने में एक ऐसी रात रखी है जो 1000 महीनों की रात से भी अल्लाह ने उसको अफजल करार दे दिया और अफजल बनाया है। फिर हुजूर ने ऐसे, ये बड़ी लंबी तवील हदीस है, इसके फिर आगे हुजूर ने यह भी फरमाया कि इसके अंदर जो बंदा फराइज की अदायगी करेगा, अल्लाह तबारक व ताला उसको एक फर्ज अदा करने के इवज जो है 70 फराइज का सवाब अता फरमाएगा। और इसी तरह यानी कि अल्लामा साहब अजर बढ़ जाता है इसमें। जी बिल्कुल। आम दिनों में माह सियाम से पहले जो हमने शबान के रोजे रखे हैं, बेशक वो नफली रोजे हैं, मगर जब रमज़ान में हम कोई वज़ाइफ करेंगे या रोज़ा रखेंगे या नमाज पढ़ेंगे तो उसका अजर बढ़ जाता है। बिल्कुल बढ़ जाता है। और ये अल्लाह तबारक व ताला की हुजूर की उम्मत से मोहब्बत की दलील है बहुत बड़ी, और हुजूर के तवस्सुल की वजह से कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बाज़ अहदीस मुबारका में ये भी फरमाया कि रमज़ान के अंदर अल्लाह तबारक व ताला
हर नेकी का 10 गुना और 7 से बढ़ाकर 700 गुना तक भी उम्मत मोहम्मदिया को सवाब जो है अता करता है। और इस हदीस मुबारका में फरमाया कि एक फर्ज को 70 और एक नफल को फर्ज के बराबर अल्लाह तबारक व ताला जो है तुम्हें उसका सवाब अता करेगा। इसी हदीस मुबारका में आगे चलते चलते नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये भी बात इरशाद फरमाई कि ये जो महीना है ये हमदर्दी का महीना है, जो अभी हम बात कर रहे थे कि ये महीना गमखारी का महीना है। और इसमें जो भी दोस्त मुझे सुन रहे हैं या सुनेंगे, एक पैगाम इस ट्रांसमिशन से मैं ये भी देना चाहता हूँ कि ज्यादा से ज्यादा इस महीने में अल्लाह तबारक व ताला की जो मखलूक है, जो हुजूर के उम्मती हैं, उनसे ज्यादा हमदर्दी की जाए, उनसे उनकी ज्यादा से ज्यादा गमखारी की जाए। आप माल के वजह से, माल के जरिए से कर सकते हैं तो माल के जरिए से करें। अगर सिर्फ आप उनको मुस्कुरा के भी देख लेंगे तो हुजूर ने फरमाया ना कि तबस्सुमुक अफी वजही अखीका लका सदका, कि अगर तुम्हारे पास देने के लिए कुछ भी नहीं है तो तुम एक दूसरे को मुस्कुरा के देख भी लोगे तो इसके सदके भी अल्लाह तुम्हें सदके का सवाब अता। अच्छा अल्लामा साहब, मैं एक और बात पूछना चाहता हूँ कि जिस माहौल में अभी रमज़ान दूसरी दफ़ा आ रहा है, जी जी, आप देख रहे हैं कि पिछले साल भी कोरोना था, हाँ जी, इस साल भी कोरोना में रमज़ान आ गया, तो जो लोग मैं ये पूछना ये चाहता हूँ कि जो लोग इबादत से हट चुके हैं, जो मसाजिद की तरफ रुख नहीं करते, वो भी रुख करते हैं, वो भी नमाज़ों में इकट्ठे होते हैं, कुरान सुनते हैं, तो क्या ये बेहतरीन हमें माह मुबारक फिर अल्लाह ने नसीब नहीं किया कि इसमें तौबा करें, ताकि ये अजाब रोज़ उठने वाले जनाजे, रोज़ उठने वाली मैयतों को हम लोग देखते हैं, कसरत के साथ अमवात हो रही हैं, तो ये बेबरकती हो रही है। ये बड़ा अच्छा आपका एक सवाल है और ये बिल्कुल दुरुस्त बात है कि कोरोना वायरस ने जितनी तबाही पूरी दुनिया में मचाई है, पहले तो अल्लाह तबारक व ताला से दुआ है कि अल्लाह तबारक व ताला रमज़ान मुबारक के सदक़े से इस वबा को हम सब से दफ़ा फरमाए और पूरी नस्ल इंसानियत की खैर फरमाए। ये जो आपने बात की ये बिल्कुल दुरुस्त बात है कि इंसान की ज़िंदगी का तो कोई पता नहीं। उसकी बख्शिश फरमाएगा। तो बा सहाबा किराम अलैहिम रिदवान, अल्लाह ताला सहाबा की कब्रों पर करोड़ा मरतबा रहमत फरमाए, उनके सदक़े से हम गरीबों का भी बहुत सारा भला हो गया। और उन्होंने उनमें से कुछ सहाबा ने अर्ज़ की, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सारे लोग तो इस तरह एहतमाम नहीं कर सकते, जाहिर है सारे माल वाले नहीं हैं, दौलत वाले नहीं हैं, सारे लोग तो सबको खाना नहीं खिला सकते, तो इसके मुतल्लिक भी कुछ इरशाद फरमाइए। तो वो फिर करीम आका है, उनको भी उम्मतियों का ख्याल था और वो जानते थे कि मेरे गरीब उम्मती भी आएंगे जिनके पास माल नहीं होगा, दौलत नहीं होगी। तो हुजूर ने गोया फरमाया कि परेशान होने की जरूरत नहीं है, पेट भर के खाना खिलाने के पैसे नहीं। अल्लामा साहब, तरबियत है, हर चीज़ की तरबियत है ना जी, नमाज की तरबियत है, अखलास की तरबियत है, अखलाक की तरबियत है। रमज़ान हमें साल के बाद रीन्यू करने के लिए आता है, हमारे वजूद में जितनी वो कहते हैं ना साल पूरे की कड़वाहट होती है उसको ख़त्म करने के लिए आता है। यकदम मस्जिदें भर जाती हैं, यकदम नमाजी इकट्ठे हो जाते हैं, रब की बारगाह में सजदा करते हैं। मैं कहना ये चाहता हूँ कि अखलाक की तरबियत भी रमज़ान मुबारक करता है, अखलास की भी तरबियत करता है रमज़ान मुबारक। बहुत ही अच्छा आपने सवाल पूछा है। इससे पहले मैं ये बात अर्ज़ कर दूं कि असल में अगर रमज़ानुल मुबारक के ये जो हम कहते हैं शहर रमज़ान, अल्लाह तबारक व तआला ने भी कहा कि शहर रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल कुरान, ये जो रमज़ानुल मुबारक का महीना है इसके मुतल्लिक़ उलमा ने लिखा है, उलमाए तफसीर ने, अगर रमज़ान के मफ़हूम को ही देखा जाए तो बहुत सारे उलमाए तफसीर ने ये लिखा है
کہ رمضان اللہ تبارک و تعالیٰ کے ناموں میں سے ایک نام ہے. ہاں جس طرح رحمان ہے، جس طرح رحیم ہے، اسی طرح رمضان ہے. سبحان اللہ. علماء لکھتے ہیں کہ اگر یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ناموں میں سے ایک نام ہے جس طرح شہر رمضان، تو پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ مہینہ ہے. رمضان شہر رمضان اللہ تبارک و تعالیٰ کا مہینہ. اور اسی طرح پھر جس طرح ہم لوگ آسان کر کے سمجھاؤں تو جس طرح ہم لوگ کہتے ہیں بیت اللہ، اللہ کا گھر، اس کے اندر پھر اگر اللہ کا گھر ہے تو اس کے اندر وہی کام ہوتے ہیں جن کو اللہ تبارک و تعالیٰ پسند کرتا ہے، جو اس کو راضی کرنے کے لیے ہوتے ہیں. تو یہ جو شہر رمضان یعنی کہ یہ جو رمضان کا اللہ کا مہینہ ہے، پھر اس کے اندر بھی وہی کام کیے جاتے ہیں جو اللہ تبارک و تعالیٰ کو پسند ہوتے ہیں. آنکھ کا روزہ، زبان کا روزہ. بالکل. اگر زبان ہمارے ہاں بڑی بڑی عجیب عجیب حرکات و سکنات ہوتی ہیں تو زبان کا روزہ ضروری نہیں بھوک پیٹ میں رکھ کے بندہ روزہ رکھے. بالکل ایسا ہی ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اگر صرف اور صرف تم دوسرے جتنے بھی معمولات ہیں ان کے اندر تم درست نہیں، تم اچھے نہیں، اس حدیث مبارکہ کا مفہوم ہے، اور صرف اور صرف تم سمجھتے ہو کہ تم نے منہ کو باندھ لیا ہے، تو تمہارے ایسے روزے کی اللہ کو ضرورت نہیں ہے. یعنی کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ اخلاق میں بھی ہمیں اوپر اپنے لیول کو بلند کرنا ہے، اخلاص میں بھی ہمیں اپنے لیول کو بلند کرنا ہے. اب بد نظری نہیں کرنی، پھر اس کے بعد گناہ کی طرف چل کے نہیں جانا، اپنے ہاتھوں سے کوئی ایسا کام نہیں کرنا کہ جس سے اللہ اور اس کا رسول ناراض ہو، پھر اپنی زبان سے کسی کو نقصان نہیں پہنچانا. زبان سے نقصان کیا ہے؟ غیبت ہے، چغلی ہے، حسد ہے، خود پسندی ہے، انا پرستی ہے، تکبر ہے، غرور ہے، کتنے مباحات ہیں جن کے اندر. اور رمضان اصل میں تربیت کے لیے ہی آتا ہے. اور یہ جو میں نے بات کی کہ من قبلکم لعلکم تتقون، کہ اللہ فرماتا ہے کہ رمضان کا مقصد یہ ہے کہ تم لوگوں کو جو ہے وہ تقوی کا نور نصیب ہو جائے. اور تقوی کا نور نصیب ہی اسے ہوتا ہے جس کے اخلاق اچھے ہوتے ہیں. یکسوئی اس میں لازم ہے. بالکل ایسا ہی ہے. میں جو بات عرض کر رہا ہوں میں پہلے اس کو تھوڑا مکمل. تقوی کا نور نصیب ہی تب ہوتا ہے کہ جب تمہارے اخلاق اچھے ہیں. حضور نے فرمایا ان اکمل المؤمنین ایمانا احسنهم خلقا والطفهم باهله، کہ تم میں کامل مومن بھی وہ ہے کہ جس کے اخلاق اچھے ہیں. تو کوئی بندہ یہ سمجھے اخلاق اچھے نہیں رکھے گا، غرور نہیں چھوڑے گا، تکبر نہیں چھوڑے گا، خود پسندی نہیں چھوڑے گا، بغض نہیں چھوڑے گا، چغلی نہیں چھوڑے گا، تو سمجھے گا کہ مجھے تقوی کا نور نصیب ہو جائے. تو ایسا نہیں ہوتا. لیکن جب ایسا کرے گا پھر حضور نے فرمایا، حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی پھر رمضان کے پہلے دن سے، جب رمضان شروع ہوتا ہے اس کی پہلی رات سے اللہ تبارک و تعالی 10 لاکھ گناہگاروں کو جو ہے جنت میں بھیج دیتا ہے. سبحان اللہ. اور یہ سلسلہ پھر حضرت ابو ہریرہ فرماتا ہے میرے کریم آقا نے فرمایا پورا مہینہ اسی طرح 29ویں رات تک اللہ تبارک و تعالی روزانہ جو ہے افطار کے وقت اللہ تبارک و تعالی 10 لاکھ لوگوں کی بخشش کرتا رہتا ہے. اور اسی طرح ایک اور حدیث مبارکہ میں فرمایا جو اس کو سپورٹ بھی کرتی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ افطار کے وقت تو 10 لاکھ کی بخشش کرتا ہے، جب جمعے کی رات آ جاتی ہے اور جمعہ شروع ہوتا ہے اس کے دن سے لے کے رات تک ختم ہونے تک اللہ تبارک و تعالی ہر ساتھ میں ہر گھڑی میں 10 لاکھ بندوں کی جو ہے وہ مغفرت کرتا ہے. اور جب اس کی 29ویں رات آتی ہے تو جتنی اللہ نے پورے مہینے میں کی ہوتے ہیں اتنے لوگوں کو اللہ تبارک و تعالی جو ہے حضور کے توسل سے جنت الفردوس میں اللہ مقام عطا فرماتا ہے. وہ اسی لیے ہوتا ہے کہ وہی بات من قبلکم لعلکم تتقون، اگر تم وہ جو ڈیمانڈ کی جا رہی ہے اگر اس کے اوپر پورے اترو گے تو پھر اس کا صرف و صرف جو جزا. اور پھر ایک اور بڑی کمال کی بات جو بڑی لطیف بات ہے، حضور نے فرمایا کہ میرا اللہ خود فرماتا ہے یہ روزہ میرے لیے ہے، اس کی جزا میں ہوں. جب روزہ میرے لیے ہے تو پھر اس کی جزا بھی میں خود ہوں. اور اللہ تبارک، اور یہ بھی جو آپ بات کر رہے ہیں یہ بھی بات حدیثوں میں فرمایا. اور علماء نے اس کو جب پڑھا تو ایسے بھی پڑھا کہ ایک اس کا مفہوم اور معنی یہ کیا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے روزہ میرے لیے ہے اور اس کی جزا میں خود عطا کرتا ہوں. اور دوسرا یہ ہے اگر اس کے جو حرکات ہیں اس کو تبدیل کر کے پڑھا جائے تو پھر یہ بھی بنتا ہے اللہ فرماتا ہے یہ روزہ میرے لیے ہے اور اس کی جزا کیا ہے تمہیں اللہ خود مل جائے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ رمضان. اور پھر حضور نے فرمایا حدیث مبارکہ میں ہے کہ حضرت ابو ہریرہ فرماتا ہے حضور فرماتا ہے کہ پھر اللہ تبارک و تعالی اپنے بندوں کی طرف رمضان کی رات نظر رحمت فرماتا ہے. سبحان اللہ. اور وہ جو نظر کرم اور نظر رحمت ہوتی ہے اس سے اللہ تبارک و تعالی وہ جو بندہ بھی اس کی نگاہ میں آ جاتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ پھر اس کو کبھی جہنم کا عذاب نہیں. سبحان اللہ. اس قدر یہ مقام اور مرتبہ ہے
یہ روزہ رکھنے کا اور اس مہینے کا اور جو اجر ہے، پھر اسی مہینے کے متعلق نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی ارشاد فرمایا ہے کہ یہ مہینہ تو ڈھال ہے، روزہ تمہارے لیے ڈھال ہے، کس کے لیے کہ تمہیں جہنم سے بچائے گا، لیکن وہ تب ہی بچائے گا کہ جب تو، اور پھر جو آپ نے سوال کیا کہ ہمیں اخلاق جو ہے اپنے بہتر کرنے ہیں، ہمیں کسی کے ساتھ جو ہے وہ برا سلوک نہیں کرنا، تو حضور نے فرمایا ہے، آپ نے فرمایا کہ اگر کوئی تیرے ساتھ کرتا ہے، کیونکہ اسلام کا پیغام بھی یہ ہے، کوئی تیرے ساتھ کرتا ہے تو تیرا کام کرنا نہیں ہے، افضل یہ ہے کہ تو معاف کر۔ حضور کی بیٹی کو، حضرت زینب کو نیزہ مار کے شہید کر دیا گیا، وہی شخص فتح مکہ کے موقع پر حضور کے سامنے تھا۔ بعض لوگوں نے بتایا یا رسول اللہ یہ وہ شخص ہے جس نے آپ کی بیٹی کو شہید کر دیا تھا، اور ان کو جو ہے وہ نیزہ مارا تھا پیٹ کے اندر، اور اونٹ سے گری اور شہید ہو گئی، کچھ دن بیمار رہی، کچھ عرصہ۔ تو یا رسول اللہ یہ وہ شخص ہے، حضور نے فرمایا میں نے اس کو اللہ کی رضا کی خاطر۔ کتنا بلند اخلاق ہے، کتنا بلند پایا۔ ایسا ہی ہے، اصل میں ڈیمانڈ بھی تو یہی کی جاتی ہے کہ حضور کا امتی ہوتا ہی اصل میں حقیقت میں وہ ہے، ویسے تو ہر بندہ دعویٰ کرتا ہے، لیکن حقیقت کے امتی وہ ہے جس کے اندر بدلہ لینے سے زیادہ معاف کرنے کی جو طاقت ہے وہ، اور یہ ہر کسی کے اندر جو ہے نہیں ہوتا۔ سبحان اللہ، یہ اللہ کسی کسی کو عطا کرتا ہے۔ ناظرین محترم، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک شخص آیا، مضافات سے دور سے آیا، کہا میں نے حضور ایک عورت کو دیکھا ہے، بڑی سخی ہے مگر بد اخلاق ہے۔ میرے کریم نے فرمایا دوزخی ہے۔ تو لہذا صحابت سے بڑی چیز جو ہے وہ اخلاق ہوتا ہے۔ علامہ صاحب نے بڑی کمال اور بڑی دل میں اتر جانے والی گفتگو فرمائی ہے۔ پروگرام کے آخر پہ کلام شامل کریں گے۔